कौन है? कौन? जी नाज़रीन ये देखें, ये भी ना आप क्या जाना ये आपको नजर आ रही होगी ऐसे रात के टाइम काली बिल्ली वो हो गई अंदर। ये तकरीबन कोई सबर हिंदुस्तान पाकिस्तान से पहले का है। सलमान भाई जरा इस तरफ आए, देखें यार अभी कुछ था उस तरफ ना। और सलमान भाई आप आगे आइए कैमरा लेकर। नाज़रीन यहाँ अब ये मसला नहीं शैतानी ताकतों का, यहाँ पे शैतानी ताकतें हैं। वो शैतानी ताकतें होती हैं जो बिल्कुल पाक साफ सुथरी नहीं रहती, गंदगी में रहना पसंद करती हैं और गंदगी में रहकर वो खाना पीना करती हैं और ना उनको पाक का पता होता, ना सफाई का पता होता, कुछ भी नहीं होता। ये भी इनकी फैमिली होती है, ये भी इनकी एक दुनिया है। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम। हकीकी कायनात की जानिब से मैं हूं आमिर सोहेल और आप देख रहे हैं हकीकी कायनात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन आज हम मौजूद हैं ये कसूर के खंडरात, जो कि बहुत पुरानी हवेली हैं जहाँ पे पहले आबादी थी, अब यहाँ पे कुछ नहीं है, ऐसे गिरे पड़े हैं। तो इसकी लोकेशन बताने से हम कासिद हैं, क्योंकि गवर्नमेंट से परमिट लेके बहुत मुश्किल से इधर आए हैं, क्योंकि इधर साए का मसला है, बहुत शदीद साए का मसला है। तो हमें भी आने की इजाज़त नहीं मिल रही थी, बहुत मुश्किल से इजाज़त ली है और इधर आए हैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए, आपको ये सब कुछ हकीकत दिखाने के लिए और बताने के लिए, क्योंकि ऐसी जगह पे ये चीज़ें होती हैं, उनका बारे में सब मालूमात देने के लिए और उसके बारे में सब कुछ बताएंगे हमारे सादे बुजुर्गवार जनाब प्रोफेसर मोहम्मद यूसुफ जी। सर आए और नाजरीन को इसके बारे में सब कुछ शिकायत। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? जी नाज़रीन कसूर में हम आए, ये देखें बिल्कुल क्वार्टर थे, कोई घर थे, वो बिल्कुल वराना हो चुके हैं। बाकी इंशाल्लाह इनकी सारी बातें बताते हैं और ये हमारे साथ साथ रहना। जी नाजरीन ये देखें कितना प्यारा ये दरख्त है, लेकिन इतना प्यारा होने के बावजूद ये वीरान अकेला है। नाज़रीन ये देखें उस्ताद अभी ढूंढ रहे हैं, किसी से बात हो। ये देखें नाज़रीन, ये भी एक निशानी होती है, वो नीचे चली गई। रिकॉर्ड हुई है भाई? नहीं यार ये देखेंगे नहीं, आप ब्रेकी देखेंगे नहीं यार। ये छोटी छोटी जो है ना हमारे लिए बहुत अहम चीजें हैं, ये समझ लें हम खुद नहीं कर रहे, बिल्कुल ये उनका पॉइंट है, वो कुछ निशानियां दे रहे हैं हमें, बस ऐसे ही। ये देखें नाज़रीन ये भी नहीं हम पेशगी कर रहे हैं। वो अल्लाह माफ करे, हमारा प्रोग्राम सच की बेस पे चलेगा। वो जा रही वो देखे भाई, वो हो गई वो गई बराबर। देखे ये देखे मिल गया पान मोहन मिल गया मेरी को ये भी हो सकता है कि कोई ये हवाई चीज हो और ताकत हो। ये आपको बता दूं मैं, ये बाई टाइम कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो ये जानवर बन जाती हैं, सांप वगैरह भी बन जाती हैं, कोई कीड़े मकोड़ा भी बन जाता है, कोई छिपली भी बन जाता है, कोई चिड़िया भी बन जाती है, कोई चिरबर भी बन जाती है, कोई भी जानवर बन सकता है। ठीक है, कुत्ते के रूप में भी आ सकती है चीज़ें, ये इनका कोई पता नहीं लगता। नाज़रीन ये बहुत ख़तरनाक होता है, ये समझ लें हमारा जो काम हम कर रहे हैं ये छोटा काम ना समझें, ये भाई को हौसला दें और हिम्मत दें और इसको भरपूर से इसका पूरा तावन करें। ये आप ये ना समझें ये क्या ड्रामा है या कोई हंसी है, पता नहीं किससे बात हो रही है, हवाई बातों से बात कर रहा है, ये पता नहीं किस तरह बातें कर रहा है। नाज़रीन ये इस तरह एक आम बात नहीं है, ये छोटी बात नहीं है। ये देखें नाज़रीन, ये इतना खतरनाक रास्ता है, यहाँ पे जानवरों को मसला होता है, कुछ कूड़े मकोड़े का भी मसला होता है, बाई टाइम चीज़ें भी ऐसा हमें अटैक कर सकती है हमारे ऊपर। ये समझे एक बस्ती थी जो घर कोई है, जो आपको मैं बताइए, जो ये चीज़ों लिखी है, जहाँ पे जो लोग रहते थे उनका बुरा हाल कर दिया उन्होंने, बड़ा मसला हाल कर बुरा हाल किया। और देखो किस तरह ये खंडर बन चुके हैं घर, ये देखें क्या तबाही हो चुकी है, यहाँ पे जो भी कोई ने रिहायश की है उनका बुरा हाल कर दिया उन्होंने। नाज़रीन बकाया इनके साथ मैं जाकर बात करूँगा
جو ان کو حاضر کروں گا وہ چیزیں کھڑی ہیں, ان سے بات کرتا ہوں, پھر بات کر کر آپ کو ہر اس کی پوری بیک اپ بتاؤں گا میں آپ کو, اور اس کی پوری حقیقت یہ کب کی ہے کب کی نہیں ہے, ان کا سارا کچھ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بتاؤں گا میں آپ کو. اور باقی ناظرین میرے ساتھ ساتھ رہنا آپ نے. کون ہے کون جی ناظرین, یہ دیکھیں یہ بھی نان آپ آ جانا. یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی میرا ایسے خالی رات کے ٹائم کالی بلی وہ ہو گئی اندر ہو گئی. یہ چیزیں بھی ہوتی ہیں بے شک. اور باقی ناظرین انشاءاللہ آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے جائیں گے اور ساتھ ساتھ میں رہنا. اور باقی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کو ہر چیز بات آگاہ کرتا ہے. یہ دیکھیں کتنے پیارے گھر تھے, لوگ رہائش رہتے تھے جہاں پہ دیکھیں تباہی ہو گئی ہے ان کو. سر یہ بلی کے بارے میں آپ کچھ بتائیں گے, یہ بلی کوئی چیز تھی یا یار یہ بلی بھی ان کی سمیل جو شیطانی طاقتوں کی نہیں, ان کی بھی ایک مسئلہ سائل ہوتا ہے ان کے ساتھ. یہ آپ نے شاید فلموں میں بھی دیکھا ہوگا, یا کوئی شیطانی طاقت آتی ہے ساتھ وہ بلی بھی آئی ہوتی ہے, وہ آ چکے ہیں. تو اب ہم ان سے بات کریں گے, پھر ناظرین کو ساری باتیں بتائیں گے. آپ جاتے ہیں ان کے جو صحیح ٹھکانے پہ جا کر باتیں جہاں کرتے ہیں. پہ رہائش ہے ان کی بات. ہاں وہاں پہ جا کر باتیں کرتے ہیں, کہاں پہ یہ بلی آئی ہوئی ہے وہاں پہ وہ چیزیں کھڑی ہیں. تو باقی جاتے ہیں انشاءاللہ تو بات کر بتاتے ہیں. ہاں جی سر جی آپ تو ڈیڈ پکڑ لیں پلیز. جی ناظرین یہ دیکھیں یہ کتنا یہ گھر تھا, لوگوں کا گھر تھا جو جہاں پہ رہتے ہیں. تھوڑی لائٹ دینا یار جہاں پہ یار. یہ دیکھیں کس طرح کے تھے, اب ویرانہ ہو چکا ہے. یہ لوگ رہتے تھے جہاں پہ. یہ دیکھیں ناظرین یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ ویرانوں میں رہتی ہیں, جہاں کوئی بستیوں میں لوگ تباہ ہو جائیں یا گھر لوگ چھوڑ جائیں, اور وہاں پہ یہ بسیرا کر لیتی ہیں. بائی ٹائم ان کا بسیرا بھی ہوتا ہے, کیوں پرانے زمانوں میں عوام بہت کم ہوتی تھی اور ان کا جو ہوائی چیزوں کا سایہ بہت زیادہ ہوتا تھا. یہ چیزیں ہیں. یہ دیکھیں ناظرین یہ وہ آباد مارتے ہیں جہاں پہ بہت سے بادشاہ بھی گزرے. اور لے تو آ گیا ہے, یہ کیمرے کو دکھائیں, یہ ناظرین کو دکھائیں. یہ دیکھیں پرانے زمانوں میں گھر کس طرح بنے ہوتے تھے, کوئی چھوٹی بات نہیں ہے ناظرین. اب تو سمجھ لیں کہتے نہیں بسیرے میں آباد ہونا گھر تو صاف ستھرا رہتا ہے, نہ آباد ہو جائے تو پھر سمجھ لیں تباہی ہوتی ہے. یہ اندازاً کتنا پرانا ہوگا؟ یہ تقریباً کوئی سبر ہندوستان پاکستان سے پہلے کا ہے. بقایا پوچھتے ہیں ان سے, بات کرتے ہیں, پھر باتیں بتائیں گے یہ کہاں تک ان کا مسئلہ سہل ہے. یہ سمے ٹامے گھر ہوتے تھے, چھوٹے چھوٹے گھر نہیں ہوتے جی جی وہ چیز ہے. چلیں ناظرین یہ یہاں پہ بسیرا ہے اپنا شیطانی طاقتوں کا. جو شیطانی طاقتیں ہوتی ہیں نہیں, گدیدہ پان ہوتی ہیں, اچھائی کی نہیں ہوتی برائی کی ہوتی ہیں, یہ ان کا سایہ ہے جہاں پہ. اور یہ بات کرتے ہیں میرے خیال میں یہاں پہ بھی تھوڑا مسئلہ ہے. نہیں ایک میں دیکھتے ہیں یہاں پہ طرف سے آ گیا نا, دروازہ نہیں ہے, دروازہ نہیں ہے. دیکھیں یہاں پہ ناظرین یہ مسئلہ سہل ہے. یہ سمجھ لیں عثمان بھائی ذرا اس طرف آئیں, دیکھیں یار ابھی کچھ تھا اس طرف نا, اس طرف لائٹ بات لے رہا. یار اس کو کیا ہوا کچھ ہے سر؟ جی اچھا چلیں ٹھیک ہے. اچھا میری گھر سنے, بکواس نہ کر تو چبڑا نہ مار. آئیو سر ادھر آئیو یار. اور سلمان بھائی آپ آگے آئیے کیمرہ لے کر. ناظرین
यहाँ अब ये मसला नहीं शैतानी ताकतों का, यहाँ पे हैं शैतानी ताकतें, वो शैतानी ताकतें होती हैं जो बिल्कुल पाक साफ सुथरी नहीं रहती, गंदगी में रहना पसंद करती हैं और गंदगी में रहकर वो खाना पीना करती हैं और ना उनको पाक का पता होता, ना सफाई का पता होता, कुछ भी नहीं होता। ये भी इनकी फैमिली होती है, ये भी इनकी एक दुनिया है। ये भी समझिए अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई है ये चीज़ों की। तो नाज़रीन इनका आपको पूरा बताते हैं ये कब का मसला और क्या नहीं है। आप देखिए यहाँ पे लोगों का बूटे वगैरह गंद वगैरह पड़ा हुआ है, तो ये गंदगी में रहती हैं। तो नाज़रीन काफ़ी हमने अपनी वीडियो में वो भी बातें बताई थी, शैतानी ये दूसरी चीज़ें ट्रेन किस तरह गंद में रहती हैं, यही सब में ये शैतानी ताकतें हैं, ये बड़ी ख़तरनाक ताकतें हैं। अच्छा मेरी गल सुने, तू ड्रामे ना कर, झूठ ना बोल, इंदियां फ्लज ना कर, ड्रामेबाजी ना कर। अच्छा ਤੇ ਇੱਥੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਬਾਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹੋ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਕਦੋਂ ਦੇ ਸੀ। ਇਹ ਤੇ ਟਿੱਬੇ ਵਗੈਰਾ ਤੇ ਵਰਾਨਾ ਹੈਗੇ ਸੀ, ਪੈਲੀਆਂ ਵਗੈਰਾ ਸੀ। नाज़रीन ये 300 साल हो चुका है इनको, जहाँ पे इनकी रिहाइश है यहाँ पे, और वो बता रहे हैं यहाँ हमारा 300 साल हम बिल्कुल एक पक्की जगह थी, जो होती नहीं कख वगैरह या कलर वगैरह ज़मीन होती है। हिंदुस्तान पाकिस्तान में तो पहले 300 साल की बात कर रहे हैं, तो वो तब के ये बंदे रहते हैं, फैमिली रहती है। अब इनकी फैमिली बढ़ चुकी है, पहले छोटी फैमिली थी, अब तकरीबन काफ़ी फैमिली बढ़ी हुई है इनकी, और काफ़ी दूर तक लोगों के भी जंगलों में जा चुकी है। अब ये गश्त वगैरह कर रहे हैं कि उनका घर में आकर ये फिर रहे हैं अपने। तो नाज़रीन ये बहुत ही ख़तरनाक होते हैं, शैतानी जो जिन होते हैं नहीं, शैतानी ताकतें, ये जिन वगैरह ये बड़े ख़तरनाक होते हैं। ये किसी को नहीं मानते, ये किसी के ऊपर भी आ जाए या किसी के, आप देखिए यहाँ पे कोई बहन या कोई भाई या गुजर जाए या वो खुशबू लगाई हो या ऐसे पाक साफ सुथरा हो, तो ये बड़े पसंद करते हैं। अगर लड़की हो तो लड़की को बड़ा पसंद करते हैं, जो अच्छी लग जाए लड़की। अगर ये लड़का हो तो खूबसूरत हो लड़का, अच्छा लग जाए इनकी औरतों को, ये इश्क करना शुरू कर लेती, प्यार करना शुरू कर लेती हैं। तो इनकी जो होती नहीं चुड़ैलें वगैरह जो होती है, इनकी फैमिली होती है, ये भी कुंवारी भी कोई होती है, तो वो अपना चाहत करनी शुरू कर देती है। लेकिन जब ये चाहत शुरू कर देती है, फिर समझ लें ये कभी भी उसको जान नहीं छोड़ती। ये बहुत ख़तरनाक होती है। अगर ये जिन लग जाए ना लड़की के ऊपर, ये जिन की निशानी इनकी जो होते हैं ना गदीदों की शैतानी ताकतों, ये यकदम नहीं ओपन होते। या कोई बच्ची या कोई लड़की अच्छी लग जाए ना, उसको वफ़े में डालकर ये यकदम सामने नहीं आती, आस्ता आस्ता उसको दिमाग की तरफ लगती है। जब दिमाग की तरफ लग जाते नहीं, फिर हाथ माने टूट जाते हैं, पहले लकड़ टूट जाते नहीं, ऐसे वो लड़की टूट जाती है। फिर वो किधर मर्जी लेकर जाओ वो कभी सेट नहीं होती। ये ऐसे शैतानी जिन ने, ये किसी को नहीं मानते, ये जो किसी को लग जाए फिर इसको जान नहीं छोड़ते। ये वही होगा जो ताकतवर होगा, जो नूरिलम करने वाला होगा, किसके समय में पावर होगी, तीसरी आंख होगी, फिर वो देखेगा जिसको निकाल सकेगा। लेकिन बगैर ताकत के ज़रिए नहीं निकाल सकता जब तक उसको चीज़ नज़र ना आती हो। या ताकतें नहीं हैं, शैतानी ताकतों की आपको मैं बात करूँ तो बड़ा टाइम हो जाएगा। क्यों, मेरा आपको पता है ये यूट्यूब में सिर्फ 10-15 मिनट की वीडियो होती है, ज़्यादा मैं दूंगा तो ये समय लेती डॉक्यूमेंट्री बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो मैं आपको ये सिर्फ शार्टकट बातें बता रहा हूँ, ये इनका रहन सहन बता रहा हूँ, इनकी फैमिली, इनके बच्चे पैदा होते हैं, इनके बच्चों की शादी होती है, ये ऐसे इनके ढोल बजते हैं, ऐसे इनकी खुशियाँ होती हैं, नाचते ढूंढते हैं, गाने वगैरह गाते हैं, ठीक है नहीं। फिर इनके निकाह होते हैं, क्या इनकी जो रस्में होती हैं, ये ऐसे इनकी रस्में होकर बच्चे पैदा होते हैं, इनके आगे नस्ल चलती है। तो नाज़रीन ये छोटी बात नहीं होती, ये चीज़ों से अल्लाह ताला माफ़ करना चाहिए। ये चीज़ें जो होते नहीं शैतानी ताकतें, ये समझ ले अल्लाह ताला हर बंदे किसी को ना लगाए, ये बहुत ख़तरनाक होती है। लोग इल्म वाले होते हैं, ये चीज़ें ताकते रहते हैं, इल्म करते हैं, इसको हासिल करते हैं, फिर लोगों को घर तबाह करते हैं, क्यों बुरे काम करते हैं। ये चीज़ें होती हैं, ये जो अपना जिन वगैरह जो है ना शैतानी, ये समझ लें ये बुरी कमाल में होती है।
یہ بری ہوتی ہیں. یہ سب یہ کسی کو اپنا پاور پکڑ لے نا تو اس کو چھوڑ کر کیا اس کی جان چلی جائے نا کہ جان نہیں چھوڑتی ہیں. یہ اتنی خطرناک ہوتی ہیں. تو ناظرین یہ ہر بندہ یہ چیزوں سے بھاگتے. باقی علم والے تو بہت خطرناک ہوتے ہیں. وہ پیسے کے ذریعے یہ چیزیں حاصل کر لوگوں کا گھر تباہ کرتے ہیں, مسئلہ سیل کرتے ہیں. کسی بہن بھائی کی شادی کی رکاوٹ ڈال دیتے ہیں, کسی کے ستارے باندھ دیتے ہیں, کسی کے کاروبار تباہ کر دیتے ہیں. جو ایسے کوئی رشتہ دار ہوتے ہیں یا شریکہ ہوتا ہے جو جا کر وہ پیسے دیتے ہیں, وہ کام کرواتے ہیں, وہ گھر تباہ کر دیتے ہیں, کاروبار تباہ کر دیتے ہیں. یہ شیطانی طاقتیں کرتی ہیں. یہ بہت خطرناک ہوتی ہیں. تو ناظرین اللہ تعالیٰ ہر یہ بری برآمد سے بچائی رکھے, اور اللہ تعالیٰ یہ کسی بہن بھائی کو اوپر نہ لگائے, یا کسی کو لگ بھی جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو کوئی طریقے سے اس کی جان چھوٹ جائے. ناظرین کھنڈروں میں پہلے سے رہتے ہیں, جو یہاں پہ رہے ہیں لوگ وہاں پہ بھی وہ لوگ چھوڑ کر چلے گئے. پتہ نہیں کیا ان کے ساتھ کیا ہوگا, انہوں نے کیا تباہی مچائی ہوگی. کیا جو مسلمان یہاں پہ رہتے ہوں گے ان کی فیملی کے ساتھ یہ کیا کرتے ہوں گے, ان کی عورتیں کیا کرتی ہوں گی, ان کے مرد کیا کرتے ہوں گے. جو ان کو پتہ ہوگا, جو اللہ کو پتہ ہوگا ان کے ساتھ کیا ہوگا. یہ بہت خطرناک ہے. ناظرین یہ ایسی ویڈیو جو بھی کوئی مسئلہ ہوگا, جو بھی کام ہے, یہ چیزیں کا وسائل ہوگا, کہاں اس کا سایہ ہوگا, جو بھی جن وغیرہ ہوگا, شیطانی طاقتیں ہوں گی, بھوت وغیرہ ہوگا, جو بھی ہوگا وہ وہاں جا کر میں انشاءاللہ آپ کو ویڈیو بناؤں گا. ویڈیو بنا کر اس کی پوری تحقیقات بتاؤں گا. تحقیقات کر آپ کو ہر اس کی وضوحات بتاؤں گا یہاں پہ مسئلہ کیا ہے. ناظرین اب ہمیں اپنے کوئی بات کرنی ہے. یہ دیکھیں ناظرین سے کوئی بات کرنی ہے, ظاہر ہے آپ بات کریں گے ناظرین کے دل میں کوئی بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے نہیں, تو آپ میرے شاگرد ہیں, ٹھیک ہے نہیں, کوئی بھی آپ بات کریں, کوئی یہ سمجھ لیں میرے ناظرین کو پیغام پہنچے گا, ان کے دل میں کوئی بات ہوتی ہے تو آپ بات کر لیں گے, ان کو پتہ چلے گا یہ ہمارا سوال یہ سہیل بھائی نے کر لیا. گندگی بہت زیادہ ہے یہاں پہ, کھلا نہیں ہوا جا رہا, اسی وجہ سے نا بہت پریشانی آ رہی ہے. یہ دیکھیں یہ چیزیں اتنی گندگی ہے, یہ کسی کو اوپر لگ جائے نا جان نہیں چھوڑتی. ایسی ہے وہ جان چھوٹے گی جب وہ قبروں میں جائے گا. ہاں جی ہاں جی, یہ اتنی خطرناک, دیکھو کہ بندہ سمیل میں نہیں ہم کھڑے نہیں ہو سکتے. ایسی کیا ہماری مجبوری ہے جب عوام کو دکھانے کے لیے, کیوں عوام ہماری سمجھنے ایک بیس ہماری پاور ہے. اپنے بہن بھائیوں کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں, ان کو دکھانے کے لیے اتنی تکلیف میں آتے ہیں آدھی رات کو ایسی جگہوں پہ جا کے. تو یہ دیکھیں ایک کا ٹائم ہے ناظرین, یہ ایک کا ٹائم ہے, وہ چھوٹی بات نہیں ہے. آپ کو یہ فون میں بھی دکھا دیتے ہیں ٹائم. آپ یہ ناظرین آپ کہتے ہوں گے یہ 12:30 یہ 12:19 یہ کے درمیان میں ہمارا کام ہو رہا ہے. یہ چھوٹی بات نہیں ہے, یہ ہر ٹائم پہ ہم جاتے ہیں یہ کام کرنے کے لیے. تقریباً ہم 11 بجے شروع ہوتے ہیں, کوئی 11 بجے یہ چیزیں شروع ہو جاتی ہیں. یہ کام میں مرضی جاتی نہیں تو 11 بجے اپنے گھر میں آنا شروع کر لیتی ہیں. ہم دیکھیں یہ کتنے بجے یہ ویڈیو بنا کر ہم جانا پسند کر رہے ہیں. ناظرین اب ہمیں اجازت دیں, ہم نیکسٹ نئی ویڈیو پہ آئیں گے, اور ہمارے چینل کو سبسکرائبر کیجیے, لائک کریے, اور بھرپور سے کریں اور دل سے کریں. یہ وہ نہ کریں آپ تھوڑا دیکھیں, دیکھ کر اس کو اوپر کر دیں, نہیں اس کو پوری اس کی. اور ہم ہر ویڈیو پہ آپ کو ہر ایک نئی ہر ڈاکومنٹری مفت دکھائیں گے. اور آپ ہمیں اجازت دیں اپنے بھائی کو اور میری ٹیم کو. اللہ حافظ.